बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नौमान खान और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं कि आप खैरियत से होंगे। नाज़रीन इकराम, तारीख किसी को नहीं बुलाती। तारीख में हमेशा जालिम और मजलूम का जिक्र जरूर होता है। तारीख में जिसने जुल्म किया होता है उनका भी जिक्र होता है और जिसने जुल्म सह लिया होता है उनका जिक्र भी होता है। तारीख हमेशा गलत फैसलों का भी एक शाहिद है और हमेशा ठीक फैसलों का भी शाहिद है। तारीख हमें यह बताती है कि जालिम कौन था और मजलूम कौन था। तारीख हमें यह बताती है कि कौन ताकत के जोर पर फैसले करवाना चाहते हैं और तारीख हमें यह भी बताती है कि कौन अवाम की तवक्कुआत के ऐन मुताबिक जमहूरी फैसले करना चाहते हैं। यह सब तारीख में दर्ज है और तारीख में हम जाएंगे तो एक एक नुक्ता वाज़े तौर पर आपके सामने आ जाएगा। मैं तारीख का जिक्र आज क्यों कर रहा हूं, इसके दो वजूहात हैं। पाकिस्तान की तारीख को आप जरा देखिए। मैं तीन शख्सियात का जिक्र करना चाहता हूं कि जो पाकिस्तान की पॉलिटिकल हिस्ट्री में और इसके साथ पाकिस्तान के दिफाई हिस्ट्री में उनका बड़ा अहम किरदार है। यानी मिसाल के तौर पर जुल्फिकार अली भुट्टो, एक बड़ा नाम, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो एक सितारा है, आज तक उनका नाम लिया जाता है। उनको असैसिनेट किया गया, उनको फांसी दी गई। किस तरह दी गई, तारीख में सब कुछ आया है। कोई पढ़ना चाहता है तो वो पढ़ सकता है, आप मुझे यहां पर दोहराने की जरूरत नहीं है। दूसरी अहम शख्सियत डॉक्टर अब्दुल कदीर खान, पाकिस्तान को एटमी कुव्वत बनाने में अहम किरदार अदा किया, लेकिन पूरी जिंदगी नजरबंद किए रखा, पूरी जिंदगी मुकदमात में झेली उन्होंने। एक अफसुर्दगी के आलम में चला गया, एक दुख के आलम में चला गया कि मेरे साथ इंसाफ नहीं हुआ। अपने ही लोगों ने क्या कुछ नहीं किया उनके साथ, ये तारीख हमें बताती है। और आजकल इमरान खान का नाम लिया जा रहा है। कुछ लोग कहते हैं इमरान खान के खिलाफ मुकदमात करके हमेशा के लिए इसको मुकदमात में ही जकड़ा जाएगा। कुछ लोग कहते हैं कि सियासत से मुकम्मल तौर पर नाअहल कर दिया जाएगा, खत्म कर दिया जाएगा। कुछ लोग कहते हैं कि इनको कत्ल कर दिया जाएगा, पाकिस्तानी सियासत से इनको मुकम्मल तौर पर आउट कर दिया जाएगा, बल्कि इस जिंदगी से भी आउट कर दिया जाएगा। असल में वजह क्या है कि पाकिस्तान हमेशा से जब भी कोई ऐसा पॉपुलर लीडर उभरा है, उनके खिलाफ इस तरीके से मुकदमात भी बनते हैं, उनको इस तरीके से जकड़ भी लिया जाता है, उनको इसी तरीके से तमाम जितने भी स्टेक होल्डर है एक हो जाते हैं और उसको निकालने के लिए मुख्तलिफ हरबे इस्तेमाल किए जाते हैं। ये पावरफुल चीज है, मैं आपको बता रहा हूं कि क्योंकि स्टेट से अबव कोई पावर तो नहीं है और ये हम सबको मालूम है। क्योंकि उनके साथ आप लड़ नहीं सकते, उनके पास इतने वसाइल, इतने ताकत, उनके साथ आप कुछ भी नहीं कर सकते। स्टेट है और स्टेट से लड़ना भी नहीं चाहिए, उनके पावर के आगे सरेंडर करना चाहिए। मगर अब जो सिचुएशन है, इस सिचुएशन को जरा ज़हन में रखिए कि हो क्या रहा है। पाकिस्तान में जमहूरी निज़ाम का तसलसल जो है वो मुख्तलिफ अदवार में टूटता हुआ दिखाई देता है हमें। और वजह क्या बनी? वजह रिलेशनशिप। इनके साथ रिलेशनशिप ठीक था, इनके साथ नहीं ठीक था। पाकिस्तान की तारीख में हमेशा ये रही है और इससे भी कोई इनकार नहीं कर सकता कि हमारी जो मिलिट्री है वो पावरफुल है, इंतहाई बहुत ही ज्यादा पावरफुल है, जो किसी भी मुल्क की होनी चाहिए। मगर यहां पर सवाल लोग ये पूछते हैं कि क्या ये पावरफुल होना दूसरों के लिए ज्यादा बेहतर है या अपनों के लिए भी उस तरीके से इसका इस्तेमाल किया जाना चाहिए। मिसाल के तौर पर जुल्फिकार अली भुट्टो का जो नाम लिया जाता है, उसके साथ नाम लिया जाता है जियाउल हक साहब का। अच्छा, अब उनका नाम अच्छे लफ्जों में नहीं लिया जाता। पाकिस्तान में एक पॉलिटिकल पार्टी की सपोर्ट भी उनके साथ रही है, यानी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को लॉन्च करने वाले बेसिकली जुल्फिकार जनरल जियाउल हक साहब थे। अब लेकिन यहां पर बुनियादी तौर पर जो सीखने की बात है वो ये है कि हमारे जो पॉलिटिकल स्टेक होल्डर है, पॉलिटिकल पार्टीज की मैं बात कर रहा हूं, ये हमेशा किसी न किसी के सहारे पर चलते हैं। अब मिसाल सुनिएगा, यानी इमरान खान इक्तदार में आया तो इमरान खान आज ये हमें बता रहे कि ये तो मुझे इदारे बताया करते थे कि करप्ट और चोर है, इसलिए मैं इनके साथ मिलके कि ये मेरे नजरियात के साथ एक थे। आज वो इनसे सवाल कर रहे हैं कि आप तो मुझे ये बताते थे कि ये तो करप्ट और चोर थे, लेकिन आज ये कैसे साफ हो गए। दूसरी तरफ अब दूसरा मिसाल सुनिएगा, बड़ी जबरदस्त किस्म की मिसालें। नवाज शरीफ ने मौजूदा आर्मी चीफ का जलसों में नाम लिया, वजीर दिफा ने क्या कुछ नहीं कहा। दानियाल, निहाल, जावेद लतीफ, अयाज सादिक, मरियम नवाज, क्या कुछ नहीं कहा। आज उन्हीं के बलबोते पर इक्तदार पर विराजमान है। आसिफ अली जरदारी ने ईंट से ईंट बजानी थी,
آج انہی کے سہارے پر اکٹھا ہو چکے ہیں. تو بنیادی طور پر جو غلطی میں سمجھتا ہوں وہ ہمارے سیاستدان اپنی ہے. کبھی یہ زندگی میں ایک نہیں ہوئے. اگر ایک ہو جائے تو ان کی کامیابیوں کا جو سفر ہے وہ شروع ہو جائے گا. اور شاید کچھ لوگ چاہتے بھی نہیں ہے کہ ایک ہو جائے. جب عمران خان ساتھ تھے تو وہ مخالف تھے, عمران خان مخالف ہے تو وہ ساتھ ہے. پاکستان کی ہسٹری بڑی انٹرسٹنگ ہے, اور جو سیاست کو سمجھتا ہے وہ اس چیز کو ضرور انڈوز کرے گا کہ دیکھیں یہ جو ساری غلطی ہے ہماری سیاستدانوں کی اپنی ہے, کہ تاریخ میں کیا کچھ ہوتا رہا, کس نے کروایا, اور ایک ہی ادارے کی کچھ لوگوں نے کروایا. اب یہ بھی تاریخ ہمیں بتاتی جس میں نام بڑے بڑے نام ہیں, بڑے بڑے ریٹائرڈ آفیسرز ہیں جن کے نام لیے جاتے ہیں, لیکن سیاستدان نے سیکھنا نہیں. خیر, اب عمران خان کے ساتھ وہی کچھ ہو رہا ہے, اور جو ایک زمانے میں ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھ ہوا کرتا تھا. اور اگر یہ معاملات اسی طریقے سے, ایون کہ دہشت گردی کے مقدمات ہیں, کیسے شخصیت ابھی فارمر پرائم منسٹر تھے, ان پر دہشت گردی کا مقدمہ چلایا جائے, کل وہ پیش بھی ہوں گے. اور ہو سکتا ہے چونکہ رانا ثناء اللہ نے کہا تھا کہ جب یہ عدالت کے سامنے پیش ہوں گے تو ہم ان کو گرفتار کر سکتے ہیں, تو کیا عمران خان کی کل گرفتاری ہو سکتی ہے؟ یہ بھی بڑا اہم سوال ہے, اور اس سوال کا جواب تو ہمیں کل ہی ملے گا کہ حکومت کیا سوچے. البتہ میری نظر میں اگر یہ گرفتار ہوتے ہیں, کیونکہ اس وقت پبلک کے سینٹیمنٹ کو سمجھنا چاہیے کہ پبلک کیا چاہتی ہے. جب تک آپ پبلک کو کنونس نہیں کرتے کسی چیز پر, کسی نقطے پر, آپ 1000 مرتبہ کسی کا انتقام لیجئے, کوئی وہ بات ماننے کو, بلکہ وہ مزید مضبوط ہوتا جائے گا. عمران خان جاتے ہیں, یہ ایک میں پیس اینڈ کانفلکٹ اسٹڈی کے ایک پروفیسر تھے, ان سے جب بات چیت میں کر رہا تو انہوں نے کہا کہ دیکھیں اب اس وقت عمران خان کے خلاف جو بھی ایکشن ہوگا, چاہے کس قسم کا ایکسٹریم ایکشن ہی کیوں نہ ہو, یہ ان کے حق میں ہے. اور یہ اگر گرفتار بھی ہو جاتے ہیں تو ان کی جو پولیٹیکل گراف ہے وہ کیا آسمانوں تک, بلندی تک مقبولیت کو چھو رہی ہوگی, اور یہ عمران خان چاہتا بھی ہے. لیکن یہاں پر بنیادی طور پر جو میرا سوال ہے وہ یہ ہے کہ اب عمران خان کو پاکستان کی پالیٹکس میں اب رہنے دیا جائے, کیونکہ رانا ثناء اللہ تو کہتے ہیں کہ اس شخص کو ہمیں نکالنا ہوگا. یہ شخص کیوں نکالنا ہوگا؟ کیونکہ اس نے ہمیں ننگا کر کے رکھ دیا. اس نے پاکستان کی پولیٹیکل جو پارٹیز, جو پاکستان کے سٹیک ہولڈرز تھے, جو پاکستان کے سٹیٹس کو توڑا, اس لیے ان کو باہر کیا جائے تاکہ ہم آرام سے حکومت کرتے رہے, کھاتے رہے, پیتے رہے, عیش و عیاشیہ کرتے رہے. یہ لوگ غلام ہیں, غلام کی طرح رہے, 75 سال ہو گئے, 75 سال مزید مرتے رہے, غلامی کی زندگی بسر کرتے رہے. اسی لیے ان کو نکالنا چاہیے. لیکن میری نظر میں یہ احمقانہ حرکت ہوگی اگر یہ کل گرفتار ہوتے ہیں. شہباز گل کا کیس آج ان کو عدالت میں پیش کیا گیا, اور آج مطیع اللہ جان صاحب نے ان سے سوال کیا کہ آپ کو سیکشولی اسالٹ کیا گیا, تو انہوں نے کہا کہ ہاں مجھے میرے ٹیسٹیز اور پینس کو کرنٹ لگائے گئے. تو یہ دیکھیں آپ صرف سوچ سکتے ہیں, مطلب بات کرتے ہوئے بھی انسان کہ مطلب یار یہ کیا کروانا چاہتے ہیں ان باتوں سے, مطلب کیا اس سزا سے کیا چیزیں حاصل ہو سکتی ہیں. جرنلسٹ کو آپ پکڑ لیں, نہیں پتہ کبھی کسی کی باری آ جائے, کون کیا بول رہا ہے. لیکن یہ میرے خیال میں اب ہر شخص بول رہا ہے, تو ہر ایک انسان کو آپ نے گرفتار کرنا ہوگا. یہی ایک آپ کے پاس حل ہے, آپ یہی کر سکتے ہیں. طاقت کا اگر اللہ نے آپ کو دی ہے تو یہ طاقت اللہ واپس لے بھی سکتا ہے, اور یہ ایک محدود مدت کے لیے ہوتا ہے, یاد رکھیے گا. طاقت کے نشے میں انسان بہت کچھ کر لیتے ہیں, مگر جب طاقت چلی جاتی ہے تو پھر وہ پچھتاوے کے سوا کچھ نہیں رہتا. پھر وہ انسان ایک عام معمولی سے انسان ہوتا ہے. قبرستان میں چلے جائیے, بڑے بڑے لوگ, ایسے لوگ کہ جن کے نام سنتے ہیں ہم ہوش ہمارے اڑ جاتے ہیں, وہ بھی آج دفن ہے. ہٹلر جیسا بڑا قاتل کوئی ہو سکتا ہے, ان نے جس طریقے سے ظلم کیا, جو لوگ ہمارے, آج ہٹلر کہاں پر ہے. تو یہ دنیا چلتی رہتی ہے, کسی ایک شخص کے لیے نہیں رکتی, یہ آگے جانے کا نام ہے. اور جب آپ فرط جذبات میں آ کر اس قسم کی حرکتیں کرتے ہیں یا اس قسم کی آپ نشانہ کسی کو بناتے ہیں تو پھر میری نظر میں وہ کسی طور پر جسٹیفائبل نہیں ہوگا. دیجیے نعمان خان کو اجازت, اللہ نگہبان.